السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صحت ہی زندگی ہے۔ ہم آپ کے ساتھ آج کی اس ویڈیو میں شیئر کریں گے نماز طلب حاجت، یعنی آپ کو جو بھی حاجت درپیش ہو، گھر میں تنگی ہے، رزق کی تنگی ہے، یا رشتے نہیں ہو رہے، بچوں کے رشتے نہیں ہو رہے، یا بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، یا اچھے رشتے نہیں مل رہے جس طرح آپ چاہتے ہیں، آپ کی پرسنالٹی کے رشتے نہیں مل رہے، تو آپ نے صرف مختصر سا عمل ہے، اتنی دیر بھی نہیں لگے گی، تو اس عمل کو کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کی تمام حاجات دنیاوی اور آخری جس طرح کی بھی آپ کو مشکل درپیش ہے، انشاءاللہ العزیز آپ کی ہر مشکل اس عمل سے آسان ہو جائے گی۔ جواہر خمسہ سے نقل کیا ہے، فرمایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کے وسیلے سے اللہ تعالی جل شانہ سے جس حاجت کی طلب کریں گے، اللہ تبارک و تعالی پورا کرے گا، خاص کر فراخی رزق نصیب ہوگی، اور جس طرح کی بھی آپ کو مشکل درپیش ہے، تمام حاجات کے لیے اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں۔ اچھے وقت بہتر تو ہے آپ تہجد کے وقت ان نفلوں کو پڑھیں، اگر اس وقت نہیں پڑھ سکتے تو دن میں کسی بھی وقت مکروہ ٹائم کے علاوہ آپ یہ عمل کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ نے گھر کا مکمل کام کاج ختم کر کے، کوئی بھی آپ کو بعد میں دقت نہ ہو کہ فلاں کام رہ گیا، مکمل کام کاج ختم کر کے آپ نے اس طرح دو کر کے، یعنی کہ 4 رکعت آپ نے نفل پڑھنے ہیں، 2 رکعت نفل پڑھ کر سلام پھیر دینا ہے، پھر بعد میں 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں۔ اس طرح آپ نے پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد آپ نے یہ آیات، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر، تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحی وترزق من تشاء بغیر حساب۔ پارہ نمبر 3، رکوع نمبر 11۔ یہ آیات آپ نے صرف اسی آیات کو 15 بار پڑھنا ہے، اور دوسری رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم،
इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। ये आपने सूरतुल कौसर 15 बार पढ़कर फिर रुकू सजदा मुकम्मल करके आपने अत्तहियात पढ़कर सलाम फेर देना है। फिर आपने जब दूसरी बार नफल पढ़ने हैं तो उसमें सूरतुल फातिहा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। क़ुल या अय्युहल काफ़िरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदून मा अअबुदु लकुम दीनुकुम वलिय दीन। ये सूरतुल काफिरून मुकम्मल 15 बार आपने पढ़ना है। तीसरी जब आप यानी कि दूसरी दफ़ा नमाज पहली रकत में सूरतुल काफिरून 15 बार पढ़ना है। उसके बाद दूसरी रकत शुरू हो जाएगी। दूसरी रकत में सूरतुल फातिहा के बाद आपने पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरतुल इखलास को आपने 15 बार पढ़कर नमाज मुकम्मल कर दें। सलाम फेरने के बाद आपने दुरूद शरीफ जिस कदर हो सके पढ़ लें। फिर अपनी हाजत की दुआ मांगें। दुआ मांगने का तरीका थोड़ा सा समझ लें। आपने पहले औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़कर सूरतुल फातिहा चाहें तो मुकम्मल भी पढ़ सकते हैं या पहली 3 आयात लाजमी पढ़नी हैं। पहली 3 आयात पढ़कर आपने दुरूद इब्राहीम जो नमाज में पढ़ते हैं वो दुरूद शरीफ पढ़ें। दुरूद शरीफ पढ़कर फिर अपनी हाजत की दुआ मांगें और जो भी आपको दुनियावी दीनी जिस तरह की भी हाजत है, रिश्ते बच्चों के नहीं हो रहे या बच्चियों के नहीं हो रहे या आपकी जिस तरह पर्सनैलिटी चाहते हैं उस तरह के रिश्ते आपको नहीं मिल रहे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसको रोज़ाना पढ़ना शुरू कर दें। चंद दिन इंशाअल्लाह आप पढ़ेंगे तो आपको ऐसे नायाब और अनमोल और बेमिसाल रिश्ते मिलेंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। तो इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि जो बहन भाई जिनके रिश्ते नहीं हो रहे या जिनकी कोई भी दिली मुराद है, अल्लाह तबारक व तआला तमाम मुसलमान बहन भाइयों की दुनियावी दीनी जिस तरह की भी कोई हाजात हैं, अल्लाह तबारक व तआला अपने गैबी ख़जानों से तमाम मुसलमानों की हाजात को पूरा फरमाए। आप मुझे दें इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। नई वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।